अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। वो कोलों पर हाथ रखे बड़ी अदा से खड़ी थी। इसकी आवाज सुनकर वैश्यों ने, जो तादाद में बेशुमार थे, डरते डरते अपने सर उठाए तो शकुंतला का नया रूप देखकर दंग रह गए। वो हड़बड़ाकर उठ खड़े हुए और हाथ सीने पर बांधकर ताजीम से सर झुका दिए। शकुंतला ने वैश्यों से इस कबीले पर मौजूद तमाम सफेद फार्म आकाओं की तादाद के बारे में इस्तफसार किया और दीगर बातें पूछने लगी। वैश्यों ने उसे बताया कि जजीरे पर सफेद फार्मों की तादाद 100 के लगभग है, लेकिन वो जजीरे के तमाम वसाइल पर काबज है। अशाए खुदोनोश, हर किस्म का गल्ला, पानी, असला इनके कब्जे में रहता है। इसके अलावा कश्तियां भी सिर्फ सफेद फार्म ही रख सकते हैं, जिसकी वजह से स्याह फार्म मजबूर और अमलन गुलाम है। शकुंतला ने इनसे सफेद फार्मों की जाय व रिहाइश के मुतालिक पूछा। वो मकाम करीब ही था। फिर वो वैश्यों से मुहातिब हुई। मैं नागन देवी हूँ। इस जजीरे के सांपों की फरियाद सुनकर नाग देवता ने मुझे सांपों और तुम लोगों की मदद के लिए भेजा है, लिहाजा मैं जैसे कहती जाऊं तुम करते जाओ। मैं तुम्हें इन गोरों से निजात दिला दूंगी। ये कहकर इसने सब वैश्यों को हुक्म दिया, कबीले के लोगों के पास चले जाओ और इनको मसल्ला करके सुबह होने से पहले पहले वापस इसी जगह पहुंच जाओ। तुम्हारे आने तक मैं आधे गोरों को खत्म कर चुकी होंगी और बाकी पर तुमने हमला करना है। और देखो, किसी गोरे को इस बात का पता ना चले। अब इसकी बात मुकम्मल ना हुई कि अकब से एक जोरदार चीख सुनाई दी। वो तेज से पलटी। इसी हरकत से इसकी जगह तब्दील हो गई। इस लम्हे एक तीर सनसनाता हुआ आया और ऐन इस जगह आकर जमीन में पेवस्त हो गया जहां शकुंतला एक लम्हे पहले खड़ी थी। भागते भागते दिलावर बहुत दूर निकल आया था। अब जंगल खत्म हो चुका था और धरती पर इक्का दुक्का दरख्त सर उठाए खड़े थे। जा बचा लंबी घास भी थी। थकन ने इसका बुरा हाल कर दिया था, इसलिए अब वो आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। वो अपनी धुन में चला जा रहा था कि अचानक इंसानी आवाज ने इसे रुकने पर मजबूर कर दिया। इसे सामने दरख्त की ओट में दो आदमी खड़े हुए नजर आए, जो अजीब सी जुबान में बातें कर रहे थे। उनके रंग सुर्ख सफेद थे। वो दोनों एक तरफ इशारा करके आपस में बातें कर रहे थे। दिलावर एक दरख्त की ओट में खड़ा हो गया और इनकी निगाहों के ताकुब में देखा। अगले ही लम्हे से हैरत का शदीद झटका लगा। उसने देखा कुछ ही फासले पर एक खुला मैदान था, जहां शकुंतला खूबसूरत लिबास पहने खड़ी थी और बेशुमार वैश्य इसके सामने सजदे में पड़े हुए थे। उसे एक तरफ किसी औरत की भारी भरकम लाश भी पड़ी नजर आई। दरख्त की ओट में छुपे आदमी शकुंतला की तरफ देखकर ही बातें कर रहे थे, जो अब वैश्यों से महफे गुफ्तगू थी। इस स्ना में इन दोनों अशखास ने अपने अपने तीर निकालकर कमान पर चढ़ाए और शत बांध कर शकुंतला को निशाने पर रख लिया। दिलावर के ज़हन में खतरे की घंटी बजने लगी। वो समझ गया कि वो दोनों शकुंतला को मारना चाहते हैं। इसने फौरन हरकत में आने का फैसला कर लिया और मुतलाशी नजरों से इधर उधर देखने लगा। जल्द ही उसे अपनी मतलूबा चीज मिल गई। वो गेंद के हुज्जम के बराबर दो पत्थर थे। दिलावर ने लपक कर इन्हें उठा लिया और बेआवाज लेकिन नपे तुले कदमों से चलता हुआ दोनों आदमियों के सरों पर पहुंच गया। वो अपनी धुन में मगन तीर कमानों पर चढ़ाए सीमाप सिर्फ शकुंतला को निशाने पर लेने में मसरूफ थे, जो इधर उधर हरकत कर रही थी। दिलावर ने ताखीर मुनासिब न समझी और ताक कर दोनों पत्थर एक साथ इनके सरों पर दे मारे। इस बलाए नागहानी से दोनों चीखते हुए अपना सर पकड़कर जमीन पर गिर गए। लेकिन इस दौरान एक शख्स के कमान से तीर निकलकर अपने हदफ के ताकुब में जा चुका था। शकुंतला की किस्मत अच्छी थी कि इनकी चीखें सुनकर शकुंतला ने अपना जाविया तब्दील कर लिया था। वो बाल बाल बच निकली और तीर इसके पास ही जमीन में पेवस्त हो गया। दिलावर ने आगे बढ़कर एक आदमी को पकड़ लिया जो उठ बैठा था। इसने इसने इसका सर दोनों हाथों में पकड़कर टक्कर इसकी नाक पर रसीद कर दी। फिर तेजी से पत्थर उठाकर इस जोर से इसके सर पर मारा कि वह तेवरा कर गिर पड़ा। इसी स्ना में दूसरा शख्स भी कदरे संभल चुका था। इसने दिलावर को पीछे से आकर बाजों के शिकंजे में ले लिया, लेकिन दिलावर के अंग अंग में बिजली भर चुकी थी। इसने इसकी गिरफ्त मजबूत होने से पहले ही दोनों कोहनियां पूरी कुव्वत से इसके पेट में दे मारी, जिससे इसकी गिरफ्त लम्हे भर को कमजोर पड़ गई और यही कमजोरी दिलावर के लिए काफी थी। वो सर से पलटा और उसे रानों और घुसों पर रख लिया। मज़कूरा शख्स दिलावर के मजबूत जरबों को बर्दाश्त न कर सका और जमीन पर गिर गया। शकुंतला इतनी देर में वैश्यों को हुक्म दे चुकी थी कि वो इन दोनों को पकड़कर इसके पास ले आए। चनाचा 5-6 वैशी छटपट इन दोनों सफेद फामों पर पल पड़े और लम्हों में इनकी मशकें कस दी गईं। इसके बाद शकुंतला ने वैश्यों को कुछ हदायत देनी शुरू कर दी और इन्हें ताकीद की कि सफेद फामों को अभी जुलियाना के कत्ल का पता न चले और जो भी सफेद फार्म नजर आए इसे फौरन कत्ल कर दो। जिस पर वैश्यों ने इसे बताया कि सफेद फार्मों से झगड़ा हुआ तो वो पानी और खुराक बंद कर देंगे। इस पर शकुंतला ने कहा, ये मेरी जिम्मेदारी है। तुम बस्ती के बाकी तमाम जवानों को मसल्ला करके सुबह होने के करीब यहाँ ले आओ। मैं सुबह से पहले पहले पानी और खुराक का मसला हल कर दूंगी। फिर शकुंतला ने सिर्फ इन दो वैश्यों को रोक लिया जो दिन भर उसे सैर कराते रहे थे और बाकियों को वहां से रवाना कर दिया। इसके बाद वो जुलियाना की चारपाई पर बैठ गई और वैश्यों को हुक्म दिया कि दोनों सफेद फार्मों को सामने एक छोटे दरख्त के साथ बांध दे। जब इस काम से फारिग हो गए तो आज शकुंतला के सामने सर झुकाकर खड़े हो गए। शकुंतला ने मुस्कुराकर जुलियाना की लाश की तरफ इशारा किया और कहा,
تم بھی صبح سے بھوکے ہو، اس کو کھا لو۔ وہ دونوں کسی قدر حیرت اور خوف کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ کبھی شکنتلا اور کبھی جولیانا کی لاش کو دیکھنے لگے۔ جولیانا کا خوف ابھی تک ان کے ذہنوں سے نہ نکلا تھا، لیکن شکنتلا انہیں یقین دلایا کہ وہ مر چکی ہے اور صبح تک سفید فاموں کی جگہ جزیرے پر خود ان کا قبضہ ہوگا۔ لہٰذا وہ دونوں لاش کے پاس بیٹھ گئے اور چھریاں نکال کر پسندیدہ جگہوں سے اس کا گوشت کاٹ کاٹ کر مزے سے کھانے لگے۔ دلاور بھی شکنتلا کے پاس ہی چارپائی پر بیٹھا ہوا تھا۔ دلاور، شکنتلا نے ایک ادا سے اسے کوہنی کا ٹہوکا دیتے ہوئے کہا۔ ہاں، دلاور ہنکارا، اب کیا کیا جائے؟ حبشیوں سے حاصل کردہ معلومات کی روشنی میں ہم دونوں رات گہری ہونے کے بعد سفید فاموں کی رہائشی جگہ پر پہنچ جائیں گے اور کوشش کریں گے کہ رات ہی رات میں زیادہ سے زیادہ سفید فاموں کو ہلاک کر دیں تاکہ ان کی تعداد کم ہو جائے اور وہ کمزور پڑ جائیں۔ پھر جب علیل صبح جنگلیوں کی کمک پہنچے گی تو ان پر براہ راست حملہ کر دیں گے۔ اور پانی کے چشمے کا کیا بنے گا؟ شکنتلا بولی۔ اگر ہم اس پر قبضہ نہ کر سکے تو صبح یہ لوگ پانی بند کر دیں گے۔ اس گرمی میں اگر 2 دن بھی پانی کے بغیر گزارے تو مصیبت آ جائے گی، ان وحشیوں کی ساری اکڑفو نکل جائے گی۔ اس لیے میرا مشورہ ہے کہ تم ان دونوں کو لے کر پانی کے چشمے کی طرف چلے جاؤ اور میں سانپ بن کر سفید فاموں کے علاقے میں جاتی ہوں۔ اپنا اپنا کام کر کے اسی جگہ آ جائیں گے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن معاہدہ یاد ہے نا؟ کون سا معاہدہ؟ شکنتلا حیرانی سے بولی۔ وہی کہ حالات جیسے بھی ہوں ہم دونوں اچھے دوست رہیں گے، لہٰذا میں یہ چاہوں گا کہ اس جزیرے سے نکلتے ہی تم مجھے میرے گھر میری بیوی کے پاس چھوڑ دو اور خود واپس چلی جاؤ۔ یہ بات سن کر شکنتلا کی آنکھوں میں تذبذب کے آثار نظر آنے لگے، پھر وہ کچھ سوچ کر بولی، ہاں ہاں ٹھیک ہے۔ اتنی دیر میں وحشی پیٹ بھر چکے تھے۔ جولیانا کی جگہ جگہ نچی ہوئی لاش بہت ہیبت ناک لگ رہی تھی۔ شکنتلا نے وحشیوں کو حکم دیا کہ باقی ماندہ لاش صدر دروازے پر موجود پہرے داروں کے حوالے کر دی جائے اور انہیں تمام تر صورتحال بتا دی جائے۔ پھر خود ہی بولی، میرا خیال ہے کہ تمہارے جو ساتھی یہاں سے گئے ہیں انہوں نے سب کو بتا دیا ہوگا۔ ایک جنگلی گیا اور پہرے پر متعین 8-10 جنگلیوں کو لے کر اندر آ گیا۔ شکنتلا نے ان سب کو جولیانا کی لاش سے دعوت اڑانے کا اشارہ کیا تو سرخ و سفید مرغوب غذا دے کر سب اس پر پل پڑے۔ فارغ ہوئے تو شکنتلا نے انہیں ساری صورتحال سمجھائی۔ افریقیوں نے انہیں بتایا کہ پانی کے چشمے پر 8-10 سفید فام اور تقریباً اتنے ہی افریقی ہوتے ہیں۔ سفید فام سارا کام افریقیوں سے لیتے ہیں اور خود سارا دن بیٹھے گپے ہانکتے رہتے ہیں، لیکن وہاں متعین سیاہ فام حد سے زیادہ ان سفید فام آقاؤں کے فرما بردار ہوتے ہیں، لہٰذا بغیر جنگ کے قبضہ نہ ملے گا۔ تو پھر ایسا کرتے ہیں، دلاور نے شکنتلا سے کہا، میں مزید 10-12 افریقی ساتھ لے جاتا ہوں، یہ سب بھالوں اور تیر کمان سے مسلح ہوں گے، امید ہے اتنی طاقت کافی ہوگی۔ یوں تقریباً 25 افراد کا دستہ تیار ہو گیا جس کی قیادت دلاور نے سنبھالی۔ وہ ان کی زبان سے ناآشنا تھا، اس لیے راستے میں وہ ان سے اشاروں میں باتیں کرتا رہا۔ پانی کا چشمہ جنگل کے بیچوں بیچ ایک نشیبی جگہ پر تھا، یہاں سے چشمہ پھوٹتا تھا۔ وہاں سفید فاموں نے سیاہ فام مزدوروں کی مدد سے بہت سے درخت کاٹ کر چشمے کے ارد گرد کی خاصی زمین صاف کر لی تھی اور وہاں مٹی اور پتھروں سے دائرے کی شکل میں بند باندھ کر پانی کا اچھا خاصا ذخیرہ جمع کر لیا۔ انہوں نے بند کے گرد ہاردار تاریں بھی لگا رکھی تھی۔ اندر جانے کے لیے باڑ میں ایک جگہ دروازہ بنایا گیا جس پر عموماً 2-3 افریقی اور ایک مسلح سفید فام شخص چارپائی بچھائے بیٹھے رہتے، لیکن جن دنوں افریقیوں کا پانی بند کر دیا جاتا اس وقت یہاں کڑا پہرا ہوتا اور سفید فاموں کی تعداد بڑھا دی جاتی تھی۔ ان دنوں کچھ محافظ خاردار تار کے گرد بھی ہر وقت پہرے میں گھومتے رہتے تھے۔ بند باندھنے سے جو چھوٹی سی جھیل بنی تھی اس کے اندر سے ایک نالی کی صورت میں پانی باہر نکلتا اور ہاردار تاروں سے کافی دور جا کر ایک ہوس میں گرتا تھا۔ وہاں سے مقامی کالی آبادی کی ضرورت کے مطابق پینے کے لیے پانی لے جاتی تھی۔ جب کبھی جھگڑے، بغاوت یا سزا کے طور پر جولیانا کے حکم سے کالوں کو پانی کی فراہمی بند کر دی جاتی تو اس سخت گرم جزیرے کے باسی پیاس سے مرنا شروع ہو جاتے۔ تب مجبوراً کالے جولیانا کے آگے غیر مشروط طور پر گھٹنے ٹیک دیتے اور جولیانا ان سے من مانی شرائط منوا لیتی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس جزیرے سے جہاں ایک طرف پہاڑ اور اس کے عقب میں کھولتی دلدل اور 3 اطراف سمندر کا کھرا پانی ہے، کالے حبشی بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتے۔ اس کے پاس ایک اور حربہ بھی تھا۔ پھلدار درخت بھی زیادہ تر پانی کے چشمے کی حدود کے اندر تھے۔ باقی جزیرے میں موجود پھلدار درخت کسی نہ کسی بہانے سے جولیانا کٹوا دیتی تاکہ کھانے پینے کے سلسلے میں بھی جزیرے پر قلت رہے۔ یوں تقریباً 1000 جنگلیوں پر 100 کے قریب سفید فام حکومت کر رہے تھے اور وہ ان کی غلامی کرنے پر مجبور تھے۔ سیاہ فاموں کو تو چھوٹی کشتی رکھنے کی اجازت نہ تھی، جبکہ سفید فاموں کی بڑی کشتیاں تھیں۔ ان کی کشتیاں اور بحری قزاقی کے لیے چھوٹے جہاز بھی خاص جگہ پر لنگر انداز ہوتے، جس کے ارد گرد خاصا علاقہ ہاردار تار لگا کر اسے عام افریقیوں کے لیے ممنوعہ علاقہ قرار دے دیا گیا تھا۔ وہاں صرف وہ حبشی آ جا سکتے تھے جو براہ راست سفید فاموں کے ملازم تھے۔ سفید فام اپنی رہائش خاردار تاروں کے اندر ایک محفوظ کالونی میں رکھتے تھے۔ یوں پورے جزیرے پر عملاً سفید فام حاکم اور سیاہ فام غلام تھے۔
ہفتہ میں 2 دن پانی بند کر دیا جاتا تھا تاکہ ذخیرے میں کمی نہ ہو۔ اس کے علاوہ بھی جولیانا کبھی کبھار اپنی مرضی سے پانی کی فراہمی کئی دنوں تک بند کر دیتی، اور جب کافی دن گزر جاتے تو پھر حفاظتی دستے کے ساتھ افریقیوں کی بستیوں کا دورہ کرنے چلی جاتی اور اپنی مرضی کے چند خوبصورت صحت مند اور جوان مرد لینے کی شرط پر پانی دینے کا وعدہ کرتی، اور پھر ان حبشیوں کو بھی غلامی کی کڑی تربیت دینے کے بعد بحری جہاز پر سوار کرا کے مہذب ملکوں میں فروخت کروا دیتی۔ یوں جزیرے کی آبادی زیادہ نہ بڑھ سکتی اور کالے مسلسل کم ہوتے رہے۔ عادت میں جنگلیوں کا دستہ گپ اندھیرے میں پانی کے چشمے کی حدود میں پہنچ چکا تھا۔ رات کے سناٹے میں جانوروں کی آوازوں سے جنگل گونج رہا تھا۔ یوں چلنے والوں کی آہٹیں ان آوازوں میں دبی رہیں۔ تمام جنگلی دلاور کی ہدایت کے مطابق پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے تھے۔ جلد ہی وہ پانی کے بند کے پاس پہنچ گئے۔ داہلے کی جگہ کے باہر ایک جھونپڑی بنی ہوئی تھی جس کے باہر آگ کا الاؤ روشن تھا۔ اس کے پاس 2 حبشی اونگ رہے تھے۔ ان کی کمانیں زمین پر پڑی تھیں۔ شاید یہاں جولیانا کی موت کی خبر نہیں پہنچی تھی، ورنہ یہ لوگ ہوشیار ہوتے۔ دلاور نے اشاروں سے ہدایات جاری کرنی شروع کر دی۔ اندھیرے میں ان کی آنکھیں اب بھی کام کر رہی تھیں۔ دلاور نے موقع دیکھتے ہی سب کو حملہ کرنے کا حکم دے دیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے 25 افراد کے دستے میں شامل 15-16 وحشی پیرے پر موجود کالوں پر ٹوٹ پڑے۔ شور شرابہ سن کر جھونپڑی کا کپڑا ہلا اور ایک سفید فام آدمی نے باہر جھانکا۔ دلاور جو پاس ہی کھڑا تھا فوراً ہی اس کی گردن ناپ لی اور اسے کھینچ کر باہر نکال لیا۔ کئی جنگلیوں نے اسے پاؤں کی ٹھوکروں پر لے لیا۔ اسی سنا میں 5-7 حملہ ور جھونپڑی میں داخل ہو گئے اور پھر اندر سوئے ہوئے ایک سیاہ فام اور ایک سفید فام کو مارتے پیٹتے باہر لے آئے۔ دلاور کے حکم پر جھٹ پٹ ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے۔ ویسے بھی شدید ضربوں سے وہ ادموئے ہو چکے تھے۔ ایک آدمی تیر کمان پر چڑھا کر ان کی حفاظت کے لیے چھوڑ دیا گیا اور دلاور باقی ساتھیوں سمیت پانی کے ذخیرے کی طرف بڑھ گیا۔ اندر پہنچ کر دلاور نے دیکھا کہ تقریباً 3 کنال جگہ پر بند باندھ کر پانی روکا گیا ہے۔ کنارے پر اسے ایک خیمہ سا نظر آیا جس کے اندر سے چراغ کی روشنی چھن چھن کر باہر آ رہی تھی۔ دلاور نے اپنے ساتھیوں کو حملہ کرنے کا حکم دے دیا۔ جنگلیوں نے جیسے ہی قدم بڑھائے خیمے کے اندر سے روشنی گل ہو گئی اور اس کے ساتھ ہی سنسناتے ہوئے تیروں کی بوچھاڑ ہونے لگی۔ دلاور کی چھٹی ہی روشنی بجھتے ہی بیدار ہو گئی تھی۔ وہ زمین پر گر کر ایک طرف لڑکنے لگا، لیکن جھونپڑی سے نکلنے والے تیر 2-3 نشانے پر گئے۔ 2 حبشی چیختے ہوئے زمین پر گر گئے، باقی بکھر گئے۔ اسی دوران تیروں کی دوسری بوچھاڑ نکلی، لیکن اب حملہ ور ہوشیار تھے، اس لیے نشانے خطا گئے۔ دلاور لڑکتا ہوا خیمے کے پچھلی جانب چلا گیا۔ ایک جگہ سے خیمہ پھٹا ہوا نظر آیا۔ اس نے سوراخ سے آنکھ لگا کر اندر جھانکا تو اسے تقریباً 6-7 آدمیوں کے ہیولے دکھائی دیے۔ اس نے بے آواز اپنی کمان سیدھی کی اور اس پر تیر چڑھا کر سوراخ سے ایک آدمی کا نشانہ تاک کر تیر چھوڑ دیا۔ ایک دلدوز چیخ بلند ہوئی اور خیمے میں بھگدڑ مچ گئی۔ دلاور نے فوراً اپنی جگہ تبدیل کر دی۔ اتنی دیر میں سامنے سے حملہ آوروں نے بھی تیروں کی بوچھاڑ کر کے 2 آدمیوں کو ناکارہ کر دیا۔ چند لمحے بعد دلاور نے اپنی کمان آہستگی سے دوبارہ سیدھی کی اور کھلے سوراخ کے سامنے ہوا۔ اسی وقت اندر سے ایک تیر سنسناتا ہوا آیا اور دلاور کے ہاتھ کو معمولی سا زخمی کر ڈالا۔ کمان دلاور کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ وہ وہاں سے ہٹا اور دوسرا راستہ تلاش کرنے لگا، جس میں جلد ہی اسے کامیابی ہوئی۔ یہ سوراخ خیمے کے دائیں پہلو میں تھا اور پہلے سے بڑا تھا۔ دلاور نے کمان اس کے سامنے کی اور پھر آہستگی سے اندر جھانکا تو اس جانب کوئی متوجہ نہ تھا۔ ویسے بھی اس نے دیکھا اندر آدھے سے زیادہ آدمی زخمی ہو چکے ہیں اور صرف 3 آدمی، جن میں 2 سیاہ فام اور ایک سفید فام تھا، مقابلے پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ جس جگہ دلاور کھڑا تھا اس طرف کسی کا دھیان نہ تھا۔ دلاور نے ایک آدمی کا نشانہ لیا اور تیر داغ دیا۔ وہ شخص چیختا ہوا زمین پوس ہو گیا۔ دلاور وہاں سے ہٹ گیا اور سامنے کی طرف آیا، جہاں جنگلی تاک تاک کر خیمے کے اندر موجود لوگوں پر تیر چلا رہے تھے۔ دلاور نے ان میں سے 2 کو پچھلے سوراخوں سے ہوشیار رہتے ہوئے حملہ کرنے کا حکم دیا۔ تھوڑی ہی دیر میں خیمے میں موجود تمام افراد چھلنی جسموں کے ساتھ گرفتار ہو گئے۔ دلاور نے سب کے ہاتھ باندھ کر جولیانا کے ٹھکانے کی طرف کوچ کرنے کا حکم دے دیا، جبکہ 20-25 مسلح سیاہ فاموں کو چشمے کی حفاظت پر مامور کر دیا گیا۔ شکنتلا نے دلاور کے جانے کے بعد دیکھا کہ شام کا دھندلکا ابھی باقی ہے اور رات گہری ہونے میں کافی دیر ہے، اس لیے وہ چارپائی پر بیٹھ گئی۔ صرف ایک حبشی کو اس نے روک لیا تھا، باقی سب دلاور کے ساتھ چلے گئے تھے۔ تمام سانپ شکنتلا کی چارپائی کے سامنے کنڈلی مار کر مؤدب بیٹھ گئے۔ شکنتلا کچھ دیر ان سے باتیں کرتی رہی۔ سانپ اس کے حضور اپنی فریادیں پیش کر رہے تھے، مسائل بیان کر رہے تھے۔ شکنتلا ہمدردی سے انہیں سنتی رہی اور ان کی داد رسی کرتی رہی۔ اس نے ان کی برادریوں کے بارے میں معلومات بھی حاصل کی۔ پھر اس نے انہیں یقین دلایا کہ وہ وہاں کے باسیوں کو سانپوں کا احترام اور عزت کرنا سکھا کر ہی وہاں سے جائے گی، اور پھر اس نے سانپوں کو رخصت کر دیا۔ تمام سانپ ادب سے جھکے اور پھر رینگتے ہوئے تیزی سے بکھر گئے۔ یہ سارا عمل شکنتلا کے پاس کھڑا حبشی گہری نظروں سے دیکھتا رہا۔
सांपों के जाते ही वो सजदे में गिर गया और अपनी जुबान में शकुंतला को देवी देवी कहने लगा। शकुंतला ने उसे खड़ा होने का हुक्म दिया और फिर उसे लेकर सफेद फामों की तलाश में चल दी। स्याह फाम इसकी रहनुमाई कर रहा था। शकुंतला इसके पीछे पीछे चल रही थी। एक आध कोस दूर आने के बाद उसे चंद मकानों पर मुश्तमिल बस्ती दिखाई दी। खिड़कियों से चिरागों की टिमटिमाती रोशनियां अंधेरे में सितारों की मानत रक्षा थी। इक्का दुक्का पहरेदार भी कहीं कहीं ऊँघ रहे थे। शकुंतला एक जगह रुक गई और हबशी मुहाफिज को हदायत देने लगी और फिर वह एक घर की तरफ चल पड़ी जहां स्याह फाम हबशी एक घने दरख्त पर चढ़कर छुप गया। शकुंतला ने एक तरफ छुप कर सांप का रूप इख्तियार किया और एक घर में दाखिल हो गई। दरवाजे से दाखिल होते ही शकुंतला ने अपने आप को छोटे से बागीचे में पाया जिसमें जा बजा क्यारियां और फूल थे। ये बिल्कुल एक छोटा सा 2 कमरों पर मुश्तमिल मकान था जो इस जजीरे पर एक हद तक खूबसूरत था। बागीचे के सामने ही एक दरवाजा था जो बंद था। चाबी के हला से अंदर झांका तो 2 मर्दों को एक ही बिस्तर पर सोते पाया। आहिस्तगी से दरवाजा खटखटाया और खूबसूरत सी नीली आंखों और सुनहरे बालों वाली लड़की का रूप धार कर एक तरफ खड़ी हो गई। दरवाजा ना खुला तो फिर खटखटाया तो चंद लम्हे बाद एक सफेद फाम झिलाते हुए अंदाज में बाहर आया। उसके चेहरे पर झिल्लाहट नुमाया थी जो शकुंतला को देखते ही खत्म हो गई। अब मैं अंदर आ सकती हूँ? शकुंतला शाइस्तगी से बोली। तो मुतगय्यर हो गया। इस जजीरे पर इस लड़की का क्या काम है? लेकिन शकुंतला ने इसे मजीद सोचने का मौका न दिया और बोली, नौजवान, मुझे इस वक्त तुम जैसे मर्द की ही तलाश थी। इसकी बात सुनकर सफेद फाम मजीद हैरतज़दा हुआ, लेकिन शकुंतला के गुदास सरापे ने उसे होशो हिरत से बेगाना करना शुरू कर दिया। खुशबूदार सांसों से वो पागल होकर पिघलने लगा। इसी सना में दूसरे की आंख भी खुल गई। ये मंजर उसके लिए नाकाबिले यकीन था, लेकिन शकुंतला ने इन्हें दरवाजा बंद करने के लिए कहा और फिर दंगल शुरू हो गया। शकुंतला के लिए ये नई किस्म के मर्द थे जिनमें झिझक ना थी। शराब होने के बाद वो दोनों ऊंधे मुंह गिर गए और गहरी नींद सो गए। तो शकुंतला, जो चक्की के 2 पाटों के दरमियान थी, आहिस्तगी से नागन बनी और दोनों को डसकर बेहोश किया और फिर इनका खून पीने लगी। अच्छी तरह खूनी प्यास बुझाकर और खूनी गुस्ल के बाद ताज़ा दम हो गई और अब इसने खेल खत्म करने का फैसला कर लिया और सांप के रूप में हर घर में घुसने लगी। सोए हुए अफराद को डसती और अगले ही लम्हे अगले घर में घुस जाती। इस तरह वो शहरी तक 60-70 सफेद फामों को ठिकाने लगा चुकी थी। अब वो बस्ती के सबसे बड़े और खूबसूरत घर की तरफ चल पड़ी जो गालबन सफेद फाम हुक्मरानों का घर था। नागन के रूप में महफूज रास्तों पर रेंगती शकुंतला को नकासी आपके रास्ते घर में दाल होते ही शोर शराबा सुनाई दिया। वो कमरे में दाखिल हुई तो अजब मंजर देखा कि 10-15 सफेद फाम सिर्फ लंगोट कसे शराब के नशे में धुत पड़े हैं। एक तरफ 3 स्याह फाम हबशी बैठे साज बजा रहे थे। एक अपने सामने 2 लबूतरे तबले रखे इन्हें पीट रहा था। एक ने खुले मुंह वाला बाजा होंठों से लगा रखा था। तीसरा हारमोनियम से मिलता जुलता अजीब सी शक्ल का चकोर साज पां पां करके बजा रहा था, जबकि 3 जवासाल औरतें चीथड़े नुमा लिबासों में उल्टे सीधे हाथ मारकर भोंडी किस्म का रक्स कर रही थी। शकुंतला पहचान गई कि ये वही औरतें हैं जो कश्ती में भी दिलावर और शकुंतला के साथ थीं और इनका ताल्लुक किसी हिंदुस्तानी रियासत के गरीब और शरीफ घर से था। आंसुओं से तर औरतों के चेहरे इस बात की चुगली खा रहे थे कि इनको जबरदस्ती नचवाया जा रहा है। सफेद फम बार बार इनको खींच कर अपने ऊपर गिरा लेते और भिगोड़ते और बेरहमाना अंदाज में कहके लगाते। शराब की बोतलें इनके मुंह और जिस्मों पर गिरा रहे थे। एक अजीब तूफान बदतमीजी बरपा था। मजबूर औरतें, ये ऐसा समा था कि जैसे रजिया गुंडों में गिर गई हो। शकुंतला ने महसूस किया कि वक्त धीरे धीरे गुजर रहा है। वो जिस जगह रोशनदान में मौजूद थी वहां गहरा अंधेरा था, लिहाजा शकुंतला सबकी नजरों से रुपोश थी, मगर फिर भी वो अपनी जान को बराह रास्त कभी खतरे में न डालती थी। वो चुपके से रोशनदान से निकलकर वापस निकली और दरवाजे के पास आकर इंसानी रूप धार गई और बाहर से दरवाजे की चटखनी चढ़ा दी और फिर खुद रोशनदान में पहुंचकर अंदर झांकने लगी। सफेद फाम पूरी तरह हर मस्तियों में मशगूल थे। मजबूर औरतें हाथ जोड़ जोड़कर माफी की तलबगार थीं, मगर अबलीसी पैरोकार अपने आका की खुशनुदी के लिए हर हद अबूर करने की कसम खाए बैठे थे। और फिर औरतों की इज्जतें तार तार होने लगी। ग्रोही असमत दरी का नजारा शकुंतला के सामने आ गया। इसके दिल की धड़कनें भी बढ़ने लगी, लेकिन इसने खुद पर काबू रखा और चुपकी बैठी रही। रात के आखिरी पहर तक औरतें बेहोश हो चुकी थी, जबकि गोरे गहरी नींद के मजे लूटने लगे। तो शकुंतला हरकत में आई। वो इनको हलाक न करना चाहती थी, लिहाजा इसने सबको बारी बारी डस कर इतना जहर इनके जिस्मों में दाखिल कर दिया कि बेहोश हो जाएं। औरतों को भी इसने बेहोश कर दिया। अब ये लोग दिन चढ़े से कबल नहीं आंख खोल सकते थे। एक आम सांप बेयक वक्त इतने अफराद को नहीं डस सकता, लेकिन ये नागन देवी थी जिसके इख्तियारात और जहर लामहदूद था। अब शकुंतला बाहर निकल आई और इंसानी रूप में चलने लगी तो कहीं आस पास से ही 2 पहरेदार निकलकर अचानक सामने आ गए। ये दोनों काले थे।
शकुंतला ने इन्हें मुकामी ज़बान में सारी बात बताई।